from the ground will turn you into an atheist. यानी ये वाटर बोतल है मेरे पास, ये कह रहा है कि अगर आप ये मानो फिजिक्स है, ये क्या है, पढ़ रहे हो, लिसन हियर, क्या है ये फिजिक्स, क्या है, जोर से, और जोर से, और जोर से, सुनी नहीं रहा है, और जोर से, फिजिक्स है। कह रहे कि अगर आप ये एक घूंट पियोगे ना इसका, ये ऊपर वाला एक घूंट पीना है, तो आप बनोगे एथिस्ट, यानी आप कहोगे कि खुदा है ही नहीं, ये तो कायनात ऐसी ही चल रही है, इसको कोई चला ही नहीं रहा है। तो अब यही कह रहा है, ये साइंटिस्ट कह रहा है कि जब आप इस पूरे फिजिक्स को पी डालोगे, जब इस पूरी बोतल को आप पियोगे, जब आप बॉटम तक पहुंच जाओगे, तो ये आखिर में कह रहा है क्या, गॉड इज वेटिंग फॉर यू। तो आपको लगेगा कि खुदा हमें क्या इंतजार कर रहे हैं, हमें अल्लाह ताला क्या कर रहे हैं, इंतजार कर रहे हैं। तो जब आप इस फिजिक्स को पूरा पढ़ डालोगे, तो ये फिजिक्स पूरा एस्ट्रोनॉमी फिजिक्स का ही सब्जेक्ट है, तो ये फिजिक्स की वजह से ये जो एस्ट्रोनॉमी सब्जेक्ट तरक्की कर रहा है, ये आगे जा रहा है। तो हमारे कुरान में भी आज से 14.5 साल पहले नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कुरान मजीद नाज़िल किया गया है ना, किया गया है, किया गया है, कब, आज से 14 साल पहले। तो अल्लाह ताला कह रहे हैं कुरान में, एक आयत में करूंगा कोट, उसके बाद दूसरी आयत सूरह यासीन की, उसका लफ्ज़ी तर्जुमा, उसके बाद मैं एक आयत छोड़ूंगा। तो मैं ये असल में यहाँ पे इसलिए आया ताकि हम जिस मजहब के साथ ताल्लुक रखते हैं, हम मुस्लिम हैं, हमें कुरान मजीद अल्लाह ताला की किताब है, अल्लाह ताला का कलाम है, उसमें इस एस्ट्रोनॉमी के बारे में कलाम किया गया है, यानी उसमें हमें कहा गया है किसके बारे में, एस्ट्रोनॉमी है, फलकियत, सितारों के बारे में, सैयारों के बारे में, सूरज चांद के बारे में, यानी जो भी गैलेक्सी, जो भी तारे, जो भी आपको आसमान में दिख रहे हैं, तो अल्लाह ताला ने इनके बारे में कहा है। अगर हम सूरह मुल्क पढ़ेंगे, अल्लाह ताला ने सूरह मुल्क में कहा है कि वजअलना रुजूमन लिश्शयातीन, या इससे पहले अल्लाह ताला ने कहा कि मैंने ये सैयारों को, यानी जो आपको तारे नजर आ रहे हैं, करीबी जो जमीन है, उनका जो आसमान है, इनको मैंने चमका है इन तारों से, तो ये चमक रहा है रात भर। इसके बाद जो अल्लाह ताला कह रहे हैं इसके बारे में जो हम आज पढ़ रहे हैं, ठीक है शुक्रिया। इसको आप जरूर घर में ना पढ़िएगा। आयत नंबर है 38 यानी 38 से लेकर 40 तक। अल्लाह ताला कह रहे हैं कि इसका तर्जुमा करूंगा मैं, उसके बाद छोड़ूंगा। जो हम पढ़ रहे थे शांतु सर और सुनील सर, जो हम पढ़ा रहे थे पिछले 2 दिन से, अल्लाह ताला क्या कह रहे हैं, वशम्सु तजरी, अल्लाह ताला कह रहे हैं कि और सूरज चलता रहता है। साइंस पहले कहता था कि सूरज एक ही जगह साकित है, उसके बाद जब तरक्की हुई, साइंस ने तरक्की की, उसके बाद जो साइंटिस्ट आ गए, उन्होंने कहा नहीं, ये एक जगह साकित नहीं है, ये चल रहा है। तो कुरान में हमें पहले ही कहा है कि वशम्सु तजरी लिमुस्तक़र्रिन, अल्लाह ताला कह रहे हैं कि और सूरज चलता रहता है अपने मुकर्रर रास्ते पर, ये चल रहा है। चल कैसे रहा है, ऐसे नहीं चल रहा है, मतलब एक ही जगह पे नहीं, ये चल रहा है ऐसे, सुपैरा ऐसे, और इसके पीछे, सूरज के पीछे बाकी प्लैनेट जो है, मार्स है, जुपिटर है, वो भी इसके पीछे चल रहे हैं, ये ऐसे ही चलता रहता है। तो यही अल्लाह ताला कह रहे हैं कि वशम्सु तजरी लिमुस्तक़र्रिन लहा। इसके बाद क्या कह रहा है अल्लाह ताला, ज़ालिका तक़दीरुल अज़ीज़ुल अलीम। अब ये कैसे चल रहा है, ये सूरज कैसे चल रहा है, दौड़ रहा है, अल्लाह ताला कह रहे हैं कि ये उस जबरदस्त, बहुत इल्म रखने वाले की तरफ से, यानी अल्लाह ताला इसको क्या चला रहा है। इसके बाद आगे अल्लाह ताला कह रहे हैं कि वल क़मर, और चांद की, क़द्दरनाहु मनाज़िला, हमने इसके मनाज़िल तय किए हैं, मुकर्रर किए हैं, कर दिए हैं। इसके बाद अल्लाह ताला कह रहे हैं हत्ता आदा कल उर्जूनुल कदीम,
اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ یہ جو چاند ہے یہاں تک کہ وہ پھر کھجور کی پرانی سوکھی ٹہنی کی طرح ہو جاتا ہے. یعنی کھجور کی پرانی ٹہنی اگر آپ دیکھو گے نا 27ویں شب کا جو چاند ہوتا ہے وہ سیم ہوتا ہے ویسے جیسے کھجور کی ٹہنی کی شاخ ہوتی ہے. اب دیکھیے گا پورے منتھ کا چاند کو آپ دیکھے گا اس کا جو 27ویں شب کا چاند ہوتا ہے وہ سیم ہوتا ہے ویسے جیسے کیا کھجور کی ٹہنی کی شاخ ہوتی ہے. اور چاند کی روشنی پہلے سائنس کہتا تھا کہ یہ چاند کی روشنی اپنی ہے کہتا تھا, تو پھر اس کے بعد جب سائنس نے ترقی کو نے کہا یہ اپنی نہیں ہے بلکہ یہ کس سے ہوتی ہے سورج سے. اور سے نہیں سورج سے روشنی جاتی ہے کس پہ چاند پہ. تو وہ چاند چمکتا ہے اس کے بعد. تو اللہ تعالیٰ آگے کہہ رہا ہے کہ لَلشَّمْسُ يَنبَغِي لَهَا أَن تُدْرِكَ الْقَمَرَ وَلَا اللَّيْلُ سَابِقُ النَّهَارِ. اللہ تعالیٰ کہہ رہے نہ تو سورج کے لیے ممکن ہے کہ وہ چاند کو پکڑ لے, کبھی یہ ٹکراتے نہیں ہے. دوسری بات اور نہیں رات دن سے آگے نکل سکتی اور نہ رات نہ دیر دو کیا برور. اس کے بعد اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں وَكُلُّ فِي فَلَكٍ يَسْبَحُونَ مین آیت ہے. اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ اور یہ سب اپنے اپنے دائرے میں تیر رہے ہیں. یہ کون سے یہ بھی پلانٹ سے یہ اپنے اپنے دائرے میں جو ان کا اپنا دائرہ کیا گیا ہے اس میں کیا تیر رہے ہیں. تو ایک ایک آیت میں بول کروں گا اس کے بعد اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں قرآن میں ان فی خلق السماوات والارض واختلاف الليل والنهار لآیات لأولی الالباب. اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں بے شک آسمانوں اور زمین کی تخلیق میں اور رات دن کے بدلنے میں عقل والوں کے لیے نشانیاں ہیں. اب جو مائنڈ رکھتے ہیں نا ان کے لیے اس کائنات میں کیا ہے نشانیاں ہیں لأولی الالباب یعنی عقل والوں کے لیے. ایک بات جو پرسوں میں نے جمعہ میں کہی تھی یعنی اللہ تعالیٰ کہہ رہے کہ جو علم رکھنے والا یا علم نہ رکھنے والا یہ آپس میں برابر نہیں ہو سکتے. تو ہمیں چاہیے کہ ہم قرآن کا بھی مطالعہ کریں, قرآن کے ساتھ ساتھ فزکس کیمسٹری بایو بوٹنی زوالوجی اور کون سی سبجیکٹس ہیں اس میں سائنس میں ان کا بھی مطالعہ کرنا چاہیے. ہمیں کمپیئر کرنا چاہیے کہ کیا قرآن میں یہ کہا گیا ہے یا نہیں. مگر ہمیں یہ ذہن میں رکھنا ہے کہ قرآن میں ہر کسی علم کے بارے میں بات کی گئی ہے. تو جب بھی آپ انشاءاللہ کسی بھی سبجیکٹ میں آپ جاؤ گے آپ اپنے قرآن کو نہیں بھولو گے. آپ اپنے قرآن کو لسن آپ اپنے قرآن کو آپ ہمیشہ قرآن کو کیا یاد رکھو گے ذہن میں رکھو گے. کوئی بھی سبجیکٹ آپ پڑھتے ہو آپ اس انسان کی تخلیق کے بارے میں پڑھیے. اللہ تعالیٰ سورہ میں قرآن میں کہتا ہے کہ انسان کی تخلیق میں کیسے وجود میں گیا آپ اس کو پڑھیے. اللہ کی قسم اتنا مزہ آ جاتا ہے نا مطلب انسان ہینگ ہو جاتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے آج سے 1450 سال پہلے کیسے بتایا کہ انسان کی تخلیق کیسے ہوئی ہے. ماں کی پیٹ میں ہوتا ہے بچہ 9 مہینے اس کے بعد وہاں پہ کیا ہوتا ہے وہ کیسے وجود میں آ جاتا ہے. تو انسان خوش ہو جاتا ہے جب یہ اپنی کتاب قرآن مجید میں یہ دیکھتا ہے. جب ہم قرآن کو ذہن میں رکھو گے انشاءاللہ آپ بہت آگے جاؤ گے, آپ اپنے فیلڈ میں ناکام نہیں ہو جاؤ گے. تھینک یو فار آپ نے سنا ہے اس کے لیے شکریہ. Yesterday I told you that you want to